छठी सदी ईस्वी का अरब, रेत के समंदर, कबायली गुरूर, खून रेज दुश्मनियाँ और जहालत की तारीकियों में डूबा हुआ मुआशरा। ये वो ज़माना था जब ताकत ही कानून थी, कमज़ोर की कोई आवाज़ नहीं थी, ग़ुलाम इंसान नहीं समझे जाते थे और बेटी की पैदाइश को ज़िल्लत समझा जाता था। इस वक्त बेटियों को ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था। बदले की आग नस्लों तक चलती थी। अमन कम था, इंतकाम ज़्यादा था। शराब नोशी आम थी, फ़ख्र समझा जाता था। जुआ खेलना और माल हार जीत पर लगाना मुआशरती मामूल था। ग़ुलामों पर जुल्म, यतीमों का माल खा जाना, कमज़ोर को दबा देना आम बात थी। ताकतवर ही हकदार समझा जाता था। औरतों को विरासत नहीं मिलती थी, इन्हें माल की तरह समझा जाता था। बाज़ जगह बेवा को विरासत में तकसीम कर दिया जाता था। ऐसा लगता था जैसे इंसानियत सिसक रही हो, जैसे ज़मीन आसमान से फरियाद कर रही हो। इस दौर में रूम और फारस जैसी सुपर पावर सल्तनतें आपस में लड़ाइयों से कमज़ोर हो रही थीं। दुनिया एक नए निज़ाम की मुंतज़िर थी। ये वो ज़माना था जब इस्लाम का पैगाम दुनिया बदलने वाला था। यहूद व नसारा के उलमा अपनी किताबों में आखिरी नबी की आमद के ज़िक्र से वाकिफ़ थे। मदीना के बाज़ उलमा आखिरी नबी के इंतज़ार में थे। ऐसा लगता था जैसे दुनिया को तैयार किया जा रहा हो, जैसे ज़मीन पर स्टेज तैयार किया जा रहा हो, क्योंकि रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद करीब थी। दिल सख्त थे और रूहें प्यासी थीं और इंसानियत एक रहनुमा की मुंतज़िर थी। ऐसा लगता था जैसे दुनिया अंधेरे के एक तवील दौर से गुजर रही हो और किसी रोशनी की मुंतज़िर हो। इसी अरब में मक्का नाम का एक शहर था जहाँ खाना काबा मौजूद था, जिसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम की निशानी समझा जाता था। मगर अफसोस, इस मुक़द्दस घर के गिर्द 360 बुत रखे जा चुके थे। लोग अल्लाह को भूलकर बुतों से उम्मीदें बांध चुके थे। सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है, अरब शुरू में बुत परस्त नहीं थे। वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के दीन पर थे। तौहीद, काबा, हज, तवाफ सब मौजूद थे। यानी अल्लाह एक था, काबा एक था, इबादत एक थी। तारीख़ की किताबों में एक शख्स का नाम बहुत वाज़ह मिलता है, उमरू बिन लही अल-हज़ाई। ये मक्का का सरदार था, मतवली काबा था। लोग इसकी बात मानते थे। यही वो शख्स था जिसने अरब में बुत परस्ती की बुनियाद रखी। उमरू बिन लही एक सफ़र पर शाम गया। वहाँ इसने लोगों को बुतों की पूजा करते देखा। इसने पूछा, ये क्या हैं? लोगों ने कहा, ये हमें बारिश दिलाते हैं, मदद करते हैं, नफ़ा नुकसान देते हैं। यही वो लम्हा था जहाँ शैतान ने रास्ता दिखाया। उमरू बिन लही ने सोचा, अगर ये लोग बुतों से फ़ायदा लेते हैं तो हम भी ले सकते हैं। वो बुतों को मक्का ले आया और लोगों से कहा, ये अल्लाह के मुकर्रब हैं, ये हमें अल्लाह के करीब कर देते हैं। यानी अल्लाह को नहीं छोड़ा गया, बल्कि अल्लाह तक पहुँचने के लिए बुतों को ज़रिया बनाया गया। यही असल शिर्क था। काबा चूँकि मुकद्दस था, मरकज़ था, सब कबाइल वहाँ आते थे, लिहाजा हर कबीले ने चाहा कि इसका बुत भी काबा में हो। हर कबीला अपना बुत लाया, हर इलाके का अलग बुत। तादाद बढ़ती गई और आखिरकार 360 बुत खाना काबा में रख दिए गए। बुतों के जो नाम कुरान और तारीख में मिलते हैं, हबल सबसे बड़ा बुत खाना काबा के अंदर रखा गया, कुरैश का खास बुत। लात ताइफ में एक बुजुर्ग औरत के नाम पर बनाया गया, जिसको बाद में देवी बना दिया गया। उज़्ज़ा मक्का के करीब कुरैश की ताकत की इलामत, सबसे ख़तरनाक बुतों में से एक। मन्नात मक्का और मदीना के दरमियान तकदीर की देवी समझी जाती। वद, सुवा, यगूस, यऊक और नसर ये सब असल में नेक लोगों के नाम थे। जब मर गए तो इनके नाम पर बुत बना दिए गए। यही बात सूरह नूह में कुरान पाक में भी बयान की गई है।
یہ بہت اہم نقطہ ہے۔ شروع میں کسی نے نہیں کہا کہ اللہ کو چھوڑ دو، بلکہ کہا گیا کہ یہ اللہ کے قریب کر دیں گے، یعنی نیک لوگوں کی یاد، قبروں کی تعظیم، تصویریں، پھر مجسمے، پھر عبادت، یہی شیطانی حکمت تھی۔ یوں اللہ کا گھر بتوں سے بھر گیا اور توحید کا چراغ دھندلا پڑ گیا، مگر مکمل بجھا نہیں، کیونکہ اللہ نے ایک اور چراغ روشن کرنا تھا۔ جب شرک انتہا کو پہنچ گیا، جب کعبہ بتوں سے بھر گیا، جب انسانیت راستہ بھول گئی، تب اللہ نے اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنے کا فیصلہ کیا۔ قریش کے معزز خاندان بنو ہاشم میں ایک نوجوان تھے، حضرت عبداللہ بن عبد المطلب، خوش اخلاق، خوبصورت، باوقار۔ ان کی شادی حضرت آمنہ بنت وہب سے ہوئی، جو نسب، کردار اور شرافت میں ممتاز تھیں، مگر قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ شادی کے کچھ ہی عرصہ بعد حضرت عبداللہ تجارت کے سفر پر گئے اور واپسی پر مدینہ میں بیمار ہو کر وفات پا گئے۔ حضرت آمنہ اس وقت امید سے تھیں، یعنی ایک ماں جو اپنے بچے کی آمد کی منتظر تھیں، مگر بچہ دنیا میں آنے سے پہلے ہی باپ کا سایہ کھو چکا تھا۔ یہ ایک خاموش آزمائش تھی، مگر یہ بچہ عام نہیں تھا۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت آمنہ نے دوران حمل عجیب خواب دیکھے۔ انہوں نے دیکھا کہ ان میں سے ایک نور نکلا جس سے شام کے محلات روشن ہو گئے، اور ایک آواز آئی، آپ ایک عظیم شخصیت کو جنم دینے والی ہیں۔ یہ خواب عام نہیں تھے، یہ آنے والے وقت کی خبر تھے۔ پھر وہ سال آیا جسے تاریخ عام الفیل کے نام سے جانتی ہے، یعنی ہاتھیوں والا سال۔ یمن کا حکمران ابرہہ ہاتھیوں کے لشکر کے ساتھ خانہ کعبہ کو گرانے نکلا، مگر مکہ والے بے بس تھے، کوئی فوج نہ تھی، کوئی طاقت نہ تھی۔ لیکن پھر اللہ کی مدد آئی، آسمان پر پرندوں کے جھنڈ نمودار ہوئے جو کنکریاں پھینکتے تھے، اور دیکھتے ہی دیکھتے ہاتھیوں کا لشکر تباہ ہو گیا۔ کعبہ محفوظ رہا، گویا آسمان اعلان کر رہا تھا کہ اس گھر کی حفاظت خود اللہ کرے گا۔ اور اسی سال ایک اور حفاظت کا انتظام ہو رہا تھا۔ 12 ربیع الاول کی رات مکہ پر ایک عجیب سکون طاری تھا۔ فضا نرم تھی، رات خاموش تھی، جیسے کائنات کسی بڑے لمحے کی منتظر ہو۔ پھر وہ لمحہ آیا، حضرت آمنہ کے گھر ایک بچے کی ولادت ہوئی۔ یہ کوئی عام بچہ نہ تھا، یہ وہ بچہ تھا جس کے لیے انبیاء نے دعائیں کیں، جن کی آمد کی بشارت کتابوں میں دی گئی۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں کہ ولادت کے وقت ایک نور ظاہر ہوا جس سے دور تک روشنی پھیل گئی۔ جب خبر دادا عبد المطلب تک پہنچی تو وہ خوشی سے جھوم اٹھے۔ وہ بچے کو کعبہ لے گئے، دعا کی اور نام محمد رکھا۔ یہ نام عرب میں عام نہیں تھا، لوگ حیران ہوئے، یہ کیسا نام ہے؟ عبد المطلب نے کہا، میں چاہتا ہوں کہ زمین و آسمان میں اس کی تعریف ہو، اور واقعہ آج عرب و زبانیں درود بھیج کر اس نام کی گواہی دیتی ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یتیم پیدا ہوئے، مگر یتیمی کمزوری نہیں بنی، یہ اللہ کی تربیت کا آغاز تھا۔ یہ بچہ جو آج ماں کی گود میں تھا، کل بادشاہوں کو جھکائے گا۔ یہ بچہ جو آج خاموش تھا، کل قرآن کی آواز سے دنیا جگائے گا۔ یہ بچہ جو آج ایک چھوٹے سے گھر میں پیدا ہوا، کل پوری انسانیت کا رہنما ہوگا۔ دنیا کو ابھی معلوم نہ تھا کہ تاریخ کا رخ بدل چکا ہے، اندھیروں کا زمانہ ختم ہونے والا ہے، رحمت آ چکی ہے۔ یہ تو تھی آمد کی کہانی۔ اب سوال یہ ہے، یہ بچہ کیسے پروان چڑھا، کس نے ان کی پرورش کی، اور کیسے یہ انسانیت کے لیے رحمت بنے؟ یہ سب جانیں گے اگلی ویڈیو میں۔